وہ میرے ساتھ نکال سکتے ہیں زبور 90، زبور 90 اس کی 12ویں 13ویں اور 14ویں آیت کو خداوند کے زندگی بخش کلام سے تلاوت کریں گے۔ زبور 90 یس پڑھ دیں 12ویں 13ویں اور 14ویں آیت۔ ہمارے لیے آج کی تلاوت زبور 90 اس کی 12ویں آیت سے لے کر 14ویں آیت تک ہم مقدسہ تلاوت سنیں گے۔ ہم کو اپنے دن گننا سکھا، ہم کو اپنے دن گننا سکھا، ایسا کہ ہم دانا دل حاصل کریں۔ جی اے خداوند باز آ کب تک، اور اپنے بندوں پر رحم فرما۔ صبح کو اپنی شفقت سے ہم کو آسودہ کر، تاکہ ہم عمر بھر خوش و خرم رہیں۔ آمین۔ خداوند کے زندگی بخش کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر اس کی خاص برکت ہو، آمین۔ مسیح یسوع کے بابرکت جلالی پرفضل نام میں آپ سب کی سلامتی ہو۔ ہاللویہ، پریز دی لارڈ، پریز دی لارڈ۔ خداوند کے نام کی تعریف ہو۔ مسیح یسوع میں سلامتی قائم رکھنا اور مسیح یسوع میں سلامتی ایک دوسرے کے لیے مانگنا بہت ہی زبردست، بہت ہی کمال کی روحانی برکت کے لیے ایک شیئرنگ کا بہت زبردست طریقہ، کیونکہ یہ ایمان میں ہمیں ملتا ہے اور ایمان سے ہی ہم ایک دوسرے کے ساتھ ایک دوسرے کے لیے برکت کو مانگتے اور سلامتی کو مانگتے ہیں۔ ہاللویہ، ہاللویہ۔ ہم کو اپنے دن گننا سکھا، ایسا کہ ہم دنا دل حاصل کریں۔ پھر 14ویں آیت میں لکھا ہے، صبح کو اپنی شفقت سے ہم کو آسودہ کر، تاکہ ہم عمر بھر۔ عمر بھر کا کیا مطلب ہے؟ ساری زندگی کو اگر اور تھوڑے اچھے انداز میں اگر بات کریں تو کیا آئے گا؟ ساری زندگی، عمر بھر۔ جی عمر بھر کو ہم اگر ساری زندگی کہتے ہیں تو ساری زندگی جب تک ہماری آخری، جب تک ہماری عمر بھر، اور عمر بھر کی خوشی، عمر بھر کی خوشی کو حاصل کرنا، اور اس کے بعد اپنی ہی عمر کو ہم کس طرح کاؤنٹ کرتے ہیں؟ اگر ہم ایک زندگی یا عمر کی بات کریں تو یہ کاؤنٹ کیسے کرتے ہیں ہم؟ کیسے جی؟ کسے نہیں پتا؟ اپنی زندگی کو کبھی کاؤنٹ نہیں کیا؟ ہاں، کیسے؟ اپنے اس دن کو یاد کر کے جس دن آساں بھی اس دنیا چاہ کے پیر اس دنیا نے وقت چ ہو رسی تھوڑا اپنا بھی اضافہ کیتا، جس دن ہم نے اپنی آنکھ، جس دن ہماری پیدائش، جس دن ہماری ولادت اس دنیا میں ہوئی، اس دن کو جب 1 سال گزر جاتا ہے، ایک اچھا 2 الفاظ ہیں، ایک ہے برس اور ایک ہے سال، دونوں میں کیا فرق ہے؟
बरसी नहीं, मैं बरस की बात कर रहा हूँ। एक साल गुजर गया, बरस हो गया, थोड़ा मैं आपको समझा देता हूँ आज बरस क्या होता है और साल क्या होता है। बरस बरसात से बरसात तक को कहते हैं, बरसात से बरसात तक को, ये एक टर्म है एक साल की, है साल ही, ये एक टर्म है जिसको बरस लफ्ज में बरसात से बरसात तक काउंट किया जाता है। और साल, क्योंकि ये बरस बरसात से बरसात के सीजन में फिक्स है, लेकिन साल 365 दिन, और 365 दिन आप किसी वक्त भी अपनी जिंदगी में पूरे करते हैं। फर्क समझ आ गया? साल कितने दिनों का? 300। और अपनी उम्र का काउंट करना, अपनी उम्र का गिनना, अपनी उम्र का इस दुनिया में शुमार करना भी हम कैसे करते हैं काउंट? साल से ही, साल से ही हम अपनी उम्र का काउंट करते हैं, शुमार करते हैं। और फिर हम दूसरों को या अपने अजीजों कारब को या अपने घर वालों को या सबको बताते हैं कि आज मैं जो है वो इतने साल का हो गया हूं, आज 25वीं 35वीं 45वीं 5वीं दूसरी तीसरी। अच्छा मुझे आप ये बताएं कि आपकी अगर उम्र को काउंट करने में हम अपने बर्थडे सेलिब्रेशन को लाते हैं तो सबसे एक्साइटेड साल कौन सा होता है? एक जिंदगी के लिए सबसे एक्साइटेड साल उसकी उम्र का कौन सा होता है? जब तौबा करके अपने गुनाहों का जब इकरार आप करके यीशु नाम में पवित्र हों तो वो तो बात तो बहुत बड़ी है ना जो आप बात कर रहे हैं, वो तो बात बहुत बड़ी है ना, एक आम फहम की बात कर रहा हूं। आपके लिए आपके माँ बाप जो पहली सालगिरह आपकी मनाते हैं, मेरा ख्याल है कोई ऐसा बच्चा नहीं होगा जिसकी पहली सालगिरह ना मनाई गई हो। अगले सालों में शायद माँ बाप की कोई मजबूरी या कोई ऐसे हालात या कुछ ऐसे हो गए, हो सकता है, लेकिन ज्यादा एवरेज में आपकी पहली सालगिरह जोशो खरोश के साथ, खुशी के साथ माँ बाप मनाते हैं, क्योंकि आपकी उम्र का एक साल तसल्ली से, सेहत तंदुरुस्ती से, खुशी से, हर तरह से महफूज गुजरता है। हालेलुया हालेलुया। उसके बाद फिर जैसे बेटी कह रही थी, जब जब बच्चा जवान होता है तब तब मनाई जाती है उसकी। फिर एक वक्त आता है कि उम्र 40 साल से ऊपर चली जाती है। अच्छा फिर सर, फिर मैं बात कर रहा हूं साल के साल बर्थडे मनाने के जोश की। ओ छड़ो पर होंड कड़ी सालगिरह। फिर हम अपनी उम्र के उस साल को, अपनी बर्थडे के उस दिन को, अपनी पैदाइश के उस दिन को इतने जोशो खरोश, इतनी खुशी या इतनी हम सरगर्मी के साथ मनाना अहमियत नहीं देते। लाइक जैसे हम सब बड़े अगर माँ बाप की हैसियत से 40 या 40 से ऊपर की एज में है तो फिर हम ज्यादा प्रेफर करते हैं अपने बच्चों की बर्थडे के लिए या अपने छोटों की बर्थडे के लिए। इवन कि अगर हमारी बर्थडे की भी बात हो तो हम उसमें अपना जोश या मनाने में भी अपना कोई इतना रोल अदा नहीं करते। कोई कह दवे तो 100 बिस्मिल्लाह, ना आखे दे तां भी कोई फर्क नहीं पैंदा। अच्छा ते आ जेड़ा नवां साल आउंदा है किदां मनाने आ?
یہ جو نیو ایئر آپ کو ملا ہے، یہ کس کی عمر کو کاؤنٹ کر رہے ہیں آپ؟ اپنی عمر کو کاؤنٹ کر رہے ہیں؟ بہت ایسی کم زندگیاں ہوں گی، یا ہوں گی، لازمی ہوں گی، جو 1 جنوری کے دن میں پیدا ہوئی ہوں گی۔ بیٹیاں بیٹے بہت دنیا میں ایسے لوگ ہوں گے، ہم نہیں کہہ سکتے۔ کیا آپ اس 1 جنوری کو ان کی خوشی کے لیے منا رہے ہیں؟ نہیں، ایسا نہیں ہے۔ اگر سال کی بات کر رہے ہیں تو آپ کی زندگی کے لیے بھی سال کا کوئی ایک دن ایسا ہوتا ہے جس میں آپ کی ڈیٹ آف برتھ ہوتی ہے، ڈیٹ آف برتھ ہوتی ہے۔ اب اس کے ساتھ اگر ہم نئے سال کی بات کرتے ہیں، ایک نئی سال کی شروعات کی بات کرتے ہیں، تو یہ مسیحیوں کا روحانی تہوار ہے یا سماجی تہوار ہے؟ کس کس کو پتا ہے؟ اگر روحانی تہوار ہے، اگر روحانی طور پر ہم خدا کے حضور میں اس نئے سال کو لے کر اور اس نئے سال میں ہم انٹر ہوتے ہیں، تو پھر کرتے کیا ہیں؟ عمر بھر پھر لکھا ہے ہم کو اپنے دن گننا، ہم کو اپنے ایک اور بات آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں جو ایک میری خدمت میں مجھے ایک تجربہ یا دیکھنے کو ملا ہے۔ کچھ ایسی مسیحی زندگیاں ہیں جو اپنے روح القدس کا بھی کیک کاٹتی ہیں۔ کبھی سنا ہے آپ نے؟ جب کسی وقت میں وہ روح القدس یافتہ ہوئے تھے تو وہ اپنے روح القدس یافتہ ہونے کا بھی خوشی کا اظہار یا کیک کاٹتے کہ سال کے اس دن میں مجھے روح القدس ملا تھا، لہذا مجھے یاد ہے اور میں اپنے اس دن کو بھی سیلیبریٹ کرتی ہوں یا جو بھی ہے۔ بات یہ ہے کہ ہر تہوار، ہر مذہبی طور پر منایا جانے والا تہوار آپ کے لیے کچھ سبق رکھتا ہے، آپ کے لیے کچھ سبق رکھتا ہے۔ اور جب سبق رکھتا ہے تو اگر اس تہوار یا اس رسم یا اس مذہبی ہم آہنگی میں اگر ہم اس کے لائق یا اس کے شایان شان اپنے اس جوش و خروش کو نظر نہیں کرتے، دکھاتے یا جوش و خروش میں نظر نہیں آتے، تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ہمیں اس تہوار سے کوئی اتنا لگاؤ نہیں ہے۔ ہمیں اپنے زندگی کے دن گننا سیکھنے کس سے ہیں؟ جتنی عمر ہم گزار چکے ہیں وہ بھی ہماری آج سالوں میں ہی کاؤنٹ ہوتی ہے۔ اور یہ جو نیا سال خدا نے اگر ہمیں بخشا ہے تو اس نئے سال کو بھی خدا نے ہمیں ایسے ہی ہماری عمروں میں بخشا ہے۔ اور اگر بخشا ہے تو پھر اس نئے سال کو ہم نے شروع کیسے کرنا ہے؟ اپنی زندگی کے دن گننے کے ساتھ، اور اپنی زندگی کے دن کیسے گزرنے ہیں، کیسے گزارنے ہیں۔ خدا آج اگر ہمیں یہ نیا سال بخش رہا ہے اور بخشا ہے تو ہم اس سال کے دنوں کو کس جوش و خروش کے ساتھ گنیں، سماجی طور پر، مذہبی طور پر، اور اس سے کہیں بڑھ کر روحانی طور پر۔ ہاللیلویا۔ ہر سال کی طرح خدا ہمیں جانچتا ہے۔ آپ نے ایک وہ انجیل میں مثال پڑھی ہوگی کہ مالک
एक दरख्त के अंदर तीसरे साल तक फल ढूंढने आता है। 3 साल का जिक्र है उसका। इसका मतलब है कि साल के साल खुदा को हमारी जिंदगियों से फल ते जे पतझड़ दे विच ही रहिए, पत्ते झड़े, बुरे हाल ते मंदे हाल, ये मैं रूहानी तौर पर बात कर रहा हूं। जिथे दी 2 मिनट दी दुआ पहले साल सी, आज भी 2 मिनट दी हुई। ऐसा नहीं है। अगर लिखा है कि सुबह को अपनी शफकत से हमको आसूदा कर, ताकि हम उम्र भर खुशो खुर्रम रहें। मेरे साथ एक और हवाला निकालिएगा जरा, ज़बूर 103 उसकी 15वीं आयत को। अब खुदा हमारे सालों में हमें बख्श क्या रहा है, खुदा हमारे जिंदगी के सालों में हमें दे क्या रहा है, खुदा की बरकत हमारे साथ कैसे कायम है। जी 103 उसकी 15वीं आयत। जी, इंसान की उम्र तो घास की मानित है, वो जंगली फूलों की तरह खिलता है कि हवा उस पर चलती और वो नहीं, और उसकी जगह उसे फिर ना देखेगी। सॉरी 5वीं आयत को भी पढ़ दीजिएगा। वो तुझे उम्र भर अच्छी अच्छी चीजों से आसूदा करता है, तू अकात की मानित अज़ा नू जवान होता है। अज सरे जवान होता है। थैंक यू। वो तुझे उम्र भर साल बा साल, और सबसे बड़ी बात, एक साल को खुदावन के कलाम में बड़ी अहमियत दी गई है। एक साल को खुदा के कलाम में बड़ी अहमियत दी गई है। अब इस एक साल की अहमियत को हम, मेरे साथ जरा पीछे आएगा फिर एक दफा, ज़बूर 90 में, प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया जी, 4थी आयत को पढ़िएगा। ज़बूर 90 की ही 4थी आयत को पढ़िएगा। क्योंकि तेरी नजर में 1000 बरस ऐसे हैं जैसे कल का दिन गुजर गया, और जैसे रात का एक पहर। दिन और रात के पहरों को मिलाकर एक दिन। और क्योंकि तेरी नजर में 1000 बरस ऐसे हैं जैसे एक दिन जो गुजर गया, एक दिन जो, यानी कि खुदा की नजर में 1000 बरस एक दिन के बराबर हैं। और 7 दिनों में खुदा ने, 7 दिन का जिक्र है ना, और 7वें दिन खुदा ने आराम किया, और 6 दिनों में, यानी कि 7 दिनों का टोटल जिक्र है। तो 7 दिनों का जिक्र और 7 दिनों को 1000 से मल्टीप्लाई करें तो कितने बने? आसान मैथ है, कोई मुश्किल तो नहीं भाई। 1000 को 7 से मल्टीप्लाई करें तो 7000 साला प्लान खुदा ने इस रूए जमीन का बनाया हुआ। इस रूए जमीन का 7000 साला प्लान। बाइबल शुरू से लेकर एंड तक, आखिर जमाना, आखिर वक्त और उसकी सदा की बादशाही तक 7000 साला प्लान खुदा ने, ये आपके घर के अंदर खुदा ने रखा हुआ अपने कलाम के वसीला से। अगर उसके हजूर में एक दिन 1000 साल के बराबर काउंट है, तो फिर हमारा इसका मतलब है कि एक साल हमारी उम्र का खुदा के हजूर में कितने दिन काउंट होंगे। ये ऊपर भी लिखा हुआ है, जरा मेरे साथ पढ़ लीजिएगा कि इंसान की उम्र
कितनी खुदा ने मुकर्रर की है। जी 10वीं आयत को पढ़िएगा। ये नवे ज़बूर बड़ी जबरदस्त नसीहत और जिंदगी के बारे में हदायत रखता है। जी 10वीं आयत, हमारी उम्र की मियाद कितनी है? 70 बरस, और अगर कुव्वत हो, थैंक यू, 70 बरस या बड़े खुराकां खादियां, बड़ा सरवाइव कर गए तो कितना? 80 बरस। इसका मतलब है कि खुदा के हुजूर में हमारे यानी कि इंसान के अगर 80 बरस हों तो खुदा उसको 80 दिन में काउंट करता है। हालेलुया। ये मैं एक रूहानी कैलकुलेशन की बात कर रहा हूं। अगर खुदा के हुजूर में एक दिन 1000 बरस के बराबर है तो फिर ये बरकत कैसी है कि जब हम एक वक्त में खुदा के हुजूर में झुकते हैं तो उसकी मल्टीप्लिकेशन देखें कितनी बरकत में खुदा आपको देगा। अगर हमारे दिनों को 80 दिन काउंट करेगा ना खुदा, तो इन 80 दिनों में एक दफा खुदा के हुजूर में आना कितनी बड़ी बरकतों का सबब होगा खुदा की नजर में। हालेलुया, हालेलुया। सो हर साल में जब हम अपनी उम्र को काउंट करते हैं, और ये एक ऐसा साल जो रूहानी तौर पर हमें बख्शा गया, जो रूहानी तौर पर हम अपनी खुशी को खुदा के हुजूर में लाते, शुक्रगुजारी को खुदा के हुजूर में लाते, तो इस साल का जो पहला दिन मसीही खुदा के हुजूर में गुजारते हैं, आप अंदाजा लगाएं कि इस साल के रूहानी तौर पर एक दिन में खुदावंद के हुजूर में आना 1000 साल की बरकत को हासिल करने के बराबर है। हालेलुया, हालेलुया। तो सीखना क्या है, समझना क्या है? इस 1000 साल की बरकत को इकट्ठा करने का गौरव रूहानी तौर पर। हालेलुया। अपने आप को बदलना है, अपने आप को चेंज करना है, और ज्यादा रूहानी तौर पर खुदा में आगे बढ़ना। हालेलुया। अगर 1000 के साल के प्लान को आप समझे ना, तो अपने एक दिन को भी आप कभी जाया ना करें। अपने एक दिन को भी कभी आप खुदा के हुजूर में जाया ना करें। लेकिन अफसोस की बात, हमेशा खुदा का टाइम माइनस हो जाता है। ये मैं बड़ी दफा बात कहता हूँ, हम हमेशा खुदा का टाइम माइनस करते हैं और अपने जाती टाइम को प्लस करते हैं। अगर अपने टाइम को आप प्लस करके खुदा के टाइम को माइनस करेंगे तो इसका मतलब है कि आप खुदा की बरकत को भी इसी तरह अपनी ज़िंदगी के अंदर माइनस। और इसका बड़ा सबूत ये है कि पिछले साल भी खज्जल होए थे, इस साल भी, मैं पंजाबी का सादा सा लफ्ज़ इस्तेमाल कर लिया कि पिछले साल भी खज्जल होए थे, इस दफ़ा भी, तो इसका मतलब फर्क फुरक कोई ना पिया, क्योंकि समझ नहीं आ रही। अपने जिंदगी के उस साल को काउंट करने के लिए हफ्ता पहला घर वाले वक्त पा देना। हर तरह की फरमाइश आप रख देते हैं, हर तरह का प्लान आप बना लेते हैं, हर तरह के उस प्लान के लिए आप अपने पैसे का बजट बना लेते हैं, मांग लेते हैं, कर्ज ले लेते हैं, अपनी पॉकेट को खाली कर लेते हैं। लेकिन आपके उस जिंदगी के बर्थडे के उस साल के दिन में कहीं ज्यादा अहमियत इस नए साल की खुशी रूहानी तौर पर रखी जाती है खुदा के कलाम के अंदर। याद रखें, सीखने की जरूरत होती है, समझने की जरूरत होती है। बहुत सी जिंदगी आज भी ऐसी हैं जो पिछले साल में कुछ और थी दुनियावी तौर पर, लेकिन आज जब वो नए साल में दाखिल हुए हैं तो उनकी जिंदगी खुदा के कलाम के साथ यकसा तौर पर बदल चुकी होती है। अब बात आऊंगा उस पर जो बहन ने थोड़ी देर पहले कही।
جب آپ کو خدا کی طرف سے آپ کی زندگی میں وہ سال کے ایام بخشے جاتے ہیں، ملتے ہیں، ہمیں خدا مہیا کرتا ہے، تو آپ سلامتی کے ساتھ اپنی عمر کے اس سال میں داخل ہوتے ہیں۔ بے شک آج یا ان دنوں میں جنوری میں فیب میں آپ کی برتھ ڈے نہیں ہوگی، یہ میٹر نہیں کرتا روحانی طور پر، لیکن روحانی طور پر یہ میٹر کرتا ہے کہ اس نئے سال کے روحانی داخلے میں آپ نے اپنے اندر خدا کے ساتھ کتنی رفاقت کو قائم کیا ہے کہ آپ ایک دنا دل کے ساتھ اس سال کے اندر داخل ہوں۔ کئی ساڈے وڈے آندے نا ایڈا وڈا یا انی وڈی ہو گئی پر انہوں عقل اجے بھی، مطلب ہم اس کو ایویلویٹ کرتے ہیں کہ اس کے کام جو ہے نا وہ سدھر نہیں سکے، اس کے کام جو ہے نا وہ ٹھیک نہیں ہو سکے، اور اگر کام ہمارے خدا کے سامنے ہر سال کی طرح ویسے کے ویسے ہی ہیں تو یہ مطلب ہے خدا بھی ساڑھے واسے پھر کہے گا کہ سدھرے اجے انہوں یہ عقل کوئی نہیں آئی، یہ پاویں 70 سال دے دے تو پاویں 80 سال، روحانی طور پر، کیونکہ خدا کی نظر ہماری عدالت کرنے والی ہے، خدا کی نظر ہر روز ہمیں جانچتی ہے، پرکھتی ہے۔ تو اگر ہر سال کی طرح یہ سال بھی ایسا ہی گزر جائے گا اور اس سال میں بھی آپ کی کوئی روحانی طور پر پلاننگ کوئی نہیں، روحانی طور پر کوئی جوش کوئی نہیں، روحانی طور پر کوئی ایسا پلان آپ نے ڈیزائن نہیں کیا کہ خدا کے کلام سے میں نے اور کیا سیکھنا ہے، خدا میں آگے بڑھنے کا میں کیسے سریہ حاصل کروں، خدا میں آگے بڑھوں، اپنی دعا کو اور بہتر سے بہتر کروں، جیڑی 5 سال پہلا 2 منٹ دی دعا سی اج 2021 دے وچ بھی وہی 5 منٹ دی دعا، اس تو اگے ودی، اس تو اگے ودی سمجھ کوئی نہیں آئی۔ اگر کوشش نہیں کریں گے تو پھر سال کے زندگی کے دن ہم خدا کے حضور میں روحانی طور پر ضائع کر رہے ہیں، کیونکہ میرے عزیزو کسی کو اپنی عمر کے بند ہونے کا پتہ، عمر کے ختم ہونے کا، کیونکہ انسان کی زندگی کو خدا کا کلام گھاس کی مانند دیتا ہے، گھاس کی مانند دیتا ہے۔ اگر اس گھاس کو روشنی، اگر اس گھاس کو زرخیزی، اگر اس گھاس کو نمی پانی نہ ملے تو گھاس سوکھ جائے گی۔ اگر آج آپ یہ چاہتے ہیں کہ میں 80 سال سے بھی عمر کی درازی پاؤں، میں اس سے بھی بڑھوں، میں اس سے بھی زیادہ اپنی عمر کو خدا سے حاصل کروں، تو آج اس نئے سال کے دنوں میں خدا کے ساتھ اپنے اس عہد میں آگے بڑھنا شروع کریں، اپنے آپ کو جانچنا شروع کریں، اپنے آپ کو پرکھنا شروع کریں۔ پچھلے سال کی نوکری اور اس سال کی نوکری میں پروموشن ہو جائے نا 1000 دی بھی تے پورے محلے نو پنگڑے پا کے دسنے کہ میری سیلری ہاں پچھلی باری کمپنی نے گاڑی نہیں سی دیتی یاد کی مینوں، واہ جی واہ، اچھی بات ہے، لیکن روحانی طور پر اندر کی آنکھ پچھلے سال آر بھی بند ہی رہی۔ اگر اس کی نعمتوں کو عمر بھر ہم اچھی نعمتوں کو ہم اپنی زندگی کے لیے انجوائے کرتے ہیں، اس کی برکات سے ہم خوش ہوتے ہیں، تو پھر روحانی طور پر بھی اپنی زندگی میں اور زیادہ آگے بڑھنے کی ضرورت ہے۔ جو زندگیاں اپنی زندگی کو، اپنے اس سال کو توبہ کے ساتھ، خوشی کے ساتھ، اس نجات اور اس خوشخبری کے ساتھ داخل ہیں، وہ مبارک ہیں۔ لیکن اگر اس سال میں بھی آپ نے اپنے آپ کو نہیں بدلا، اس سال میں بھی آپ خدا کی غم پرستی میں نہیں آئے، بلکہ اس دنیا کی غم گسائی میں آپ، غم پرستی میں آپ دبے ہوئے ہیں، پھنسے ہوئے ہیں، تو پھر یہ فکر کرنے کی بات ہے، کیونکہ خدا کے کلام کے اندر ہماری زندگی کا 1 سال خدا کے حضور میں 1 دن کے برابر ہے، اور 1 وقت میں اس کے حضور میں آنا کئی مہینوں بلکہ کئی سالوں کی برکت بھی ہمیں مل سکتی ہے، بشرطے کہ ہم اپنے ایمان کو،
अपनी जिंदगी को, अपनी जिंदगी के दिनों को और बिलखसूस साल के उन दिनों को खुदा के हजूर से हम शुरू करें, ताकि खुदावंद इस साल में, इस साल के गुजरते दिनों में, इस साल के गुजरते 365 दिनों में खुदावंद हर रोज हमको अपनी बेपनाह और बेशुमार बरकत से आसूदा करता रहे। फायदा क्या होगा? इसलिए फायदा होगा कि जो वफादारी जो खुदा के बंदा इब्राहिम ने अपने खुदा के साथ चलते हुए इकट्ठी की, वही वफादारी उसको अपनी आगे औलाद के लिए काम आई। वही वादा अगली नस्ल के लिए कायम हो गया, वही वादा अगली नस्लों के लिए कायम हो गया। और ऐसे ही खुदा आज आपसे भी चाहता है कि उसके हजूर में एक एक दिन, और बिलखुसूस वो दिन जो आपकी जिंदगी के अंदर एक नया साल, जो खुदा के पैमाना के मुताबिक खुदा ने सालों, महीनों और सदियों को मुकर्रर किया, आज आपके पास ये वक्त है, आज आपके पास ये मौका है, आज अपने आप को बदलने का मौका है। एक नया साल खुदा ने बख्शा है। ये कभी मत सोचें कि हुण सालगिरह मनाने का फायदा, रूहानी जोश में ठंडे ना हो जाए, रूहानी जोश में कभी ठंडे ना हो जाए। इसलिए कि खुदा की नज़र हमेशा आप पर टिकी है, इसलिए टिकी है कि खुदा ने अपनी बरकत से, अपने दम से आपको इस ज़िंदगी के अंदर, इस रूए ज़मीन पर क्या किया है? कायम किया है। हालेलुया, हालेलुया। सो ये एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है न्यू ईयर की, क्योंकि बहुत से ऐसे लोग, बहुत से ऐसे घराने, बहुत सी ऐसी ज़िंदगियां हैं जो आज के इस नए साल के दिन को नहीं देख पाई। बीमारी, अलालत, परेशानी और किसी हादसे की नज़र से वो इस दुनिया में नहीं, वो अपनी आंख को पहले ही बंद कर दिए। बेशक खुदा ने अपनी मर्जी को उनकी ज़िंदगियों में पूरा किया, लेकिन उनसे कहीं ज़्यादा खुशकिस्मत हम सब हैं जो खुदा के कलाम को आज एक दफ़ा फिर सुन रहे हैं और इस नए साल का आगाज़ कर रहे हैं। सो सोचना, समझना, परखना और अपने आप को जांचना इस बात पर है कि अगर खुदा ने मुझे अपनी बरकत से आज तक नवाजा है, अपनी बरकतों की अच्छी अच्छी चीज़ों से मुझे नवाजा है, तो इस साल में मैं खुदा के पास क्या लेकर आया हूँ, इस साल में मैंने क्या मंसूबा बांधा है, इस साल में मैं क्या करना चाहता हूँ कि खुदा और ज़्यादा मुझे अपने नाम में और अपने कलाम में, और सबसे बढ़कर इस साल के दिनों में मुझे बरकत से और ज़्यादा आसूदा करें। हालेलुया। सो खुदावंद आज के कलाम के वसीला से आप सबों को बहुत बहुत बरकत दे। आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड।